Dear students, Assalamu alaikum. Open your books at page number 204, General Science of class 8th. Students, you are well aware about the internet connection, that one objective we have to discuss it in various videos, in various subtopics owing to 2G network. So today we are going to discuss about another part of a cell, another organelle which is present in green plantas, that is chloroplast, and we will discuss about the vacuoles, large vacuoles which are present in plant cells, and small vacuoles which are present in animal cells. Dear students, chloroplasts are the green colored organelles present in the cytoplasm of plant cells. The process of food making by plants known as photosynthesis takes place in chloroplasts. The green color of chloroplasts is due to the presence of a green pigment called chlorophyll in them. Students, जैसा कि आपने प्रीवियस क्लासेस में भी, इन प्रीवियस ईयर में भी आपने थोड़ा फोटोसिंथेसिस के बारे में आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा कि जो ग्रीन प्लांट्स हैं इनमें ये वाई दे आर कॉल्ड ऑटोट्रॉफस, ये अपना गुज़ा क्यों खुद ही बनाते हैं? बिकॉज क्लोरोप्लास्ट्स आर द ग्रीन कलर्ड ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म ऑफ प्लांट. जो प्लांट सेल हैं इनमें जो ये क्लोरोप्लास्ट हैं जो कि एनिमल सेल में नहीं होता है, इसी क्लोरोप्लास्ट की वजह से ये फूड मेकिंग प्रोसेस जो होता है प्लांट्स में, ग्रीन प्लांट्स में, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड फोटोसिंथेसिस. कहाँ पे ये होता है ये फोटोसिंथेसिस? टेक्स प्लेस इन क्लोरोप्लास्ट्स. ये क्लोरोप्लास्ट्स में होता है. जो ग्रीन कलर क्लोरोप्लास्ट्स, ग्रीन कलर जो होता है क्लोरोप्लास्ट्स, इट इज़ ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ ए ग्रीन पिगमेंट. एक ग्रीन पिगमेंट होता है उसमें, डेट इज़ कॉल्ड क्लोरोफिल, जो क्लोरोफिल के नाम से जाना जाता है. तो क्या होता है इस क्लोरोफिल में? क्लोरोफिल एब्जॉर्ब करता है, ये जज़ब करता है सनलाइट एनर्जी, यानी सोलर एनर्जी ये जज़ब करता है. इस क्लोरोप्लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर कंबाइन होता है. तो इन एब्सेंस इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एनर्जी जो होता है ये प्रोड्यूस करता है फूड, जैसा कि सच एज ग्लूकोज. तो इस प्रोसेस जो ये प्रोसेस ऑफ फूड मेकिंग है इसी को फोटोसिंथेसिस बोलते हैं. तो ये फोटोसिंथेसिस कैसे होता है? क्लोरोप्लास्ट्स हेल्प इन मेकिंग ऑफ फूड. क्लोरोप्लास्ट हेल्प करता है गुज़ा बनाने में इन ग्रीन प्लांट्स में. तो यहाँ पे एक चीज़ आपने याद रखना है कि जो ये क्लोरोप्लास्ट्स हैं ये सिर्फ पाया जाता है इन दोज प्लांट सेल्स, इन प्लांट सेल्स में पाया जाता है जो फोटोसिंथेसिस कैरी आउट करते हैं. लाइक द सेल्स इन ग्रीन लीव्स, जैसा कि जो ग्रीन लीव्स होते हैं जिनको फूड फैक्ट्री भी बोली जाती है, फूड फैक्ट्री. सो क्लोरोप्लास्ट्स विल नॉट बी फाउंड इन द रूट सेल्स ऑफ ए प्लांट. जो रूट सेल्स होते हैं प्लांट में वहाँ पे क्लोरोप्लास्ट्स नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि ये ज़्यादातर जो शूट सिस्टम होता है, शूट सिस्टम में ज़्यादा होता है, स्पेशली इन द ग्रीन लीव्स. तो वहाँ पे इसीलिए इसको ऑटोट्रॉफस बोलते हैं, क्योंकि ये खुद अपना गुज़ा तैयार करते हैं बिकॉज ऑफ दिस क्लोरोप्लास्ट्स. जो ग्रीन कलर होता है लीफ का, जो पत्ता होता है या लीव्स जो पत्ते होते हैं वो क्यों सब्ज होते हैं? प्रेजेंस ऑफ ग्रीन कलर्ड प्लास्टिड्स, उनमें ग्रीन कलर प्लास्टिड होता है जिसको या इसको क्लोरोप्लास्ट भी बोलते हैं इन सेल्स, इनके सेल्स में. तो लेट अस मूव ahead to
ان میں پلانٹ سیلز میں جو نیکسٹ آرگنلز ہوتا ہے لارج ویکیولز ہوتے ہیں ان میں. جیسے کہ انیمل سیلز میں موسٹلی نہیں ہوتے ہیں, تو اگر کہیں پہ ہوتا ہے تو اسمال ویکیولز ہوتے ہیں ان انیمل سیلز میں. لارج ویکیولز جو پلانٹ سیلز میں ہوتے ہیں, ویکیول از اے اسپیس ان سائٹوپلازم آف اے سیل which is enclosed by a membrane and usually contains substances dissolved in water. All the plant cells have a large vacuole. The function of vacuole in a cell is to store various substances including waste products of the cell. یہ جو ویکیولز ہوتے ہیں پلانٹ سیل میں یہ لارج ہوتے ہیں اس سائٹوپلازم میں. تو ان کی جو فنکشن ہیں ان لارج ویکیولز کی جو اس سائٹوپلازم میں پائے جاتے ہیں, آل دا پلانٹس ہیو اے لارج ویکیولز. جتنے بھی یہ پلانٹ سیلز ہوتے ہیں ان میں لارج ویکیولز ہوتے ہیں. ویکیول جو ہوتا ہے یہ فلڈ وتھ اے لیکوڈ, ایک لیکوڈ سے بھرا ہوا ہوتا ہے, دیٹ از کالڈ سیل سیپ. جو سیل سیپ جس کو سیل سیپ کہا جاتا ہے, اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں ڈیزالوڈ شوگرز اور سالٹس ہوتے ہیں. جو پریشر ہوتا ہے لیکوڈ یعنی سیل سیپ یہی پش کرتا ہے آؤٹر پارٹ آف دا پلانٹ سیل, کیپنگ دا پلانٹ سیل فرم. پلانٹ سیل یہی فرم رکھتا ہے, یعنی اس کی جو ٹرجڈیٹی ہوتی ہے یا ٹرجڈ ہوتا ہے اسی کی وجہ سے ہوتا ہے. جو اندر فنکشن جو ہوتی ہیں ویکیول کی جو اس سیل میں ہوتا ہے یہ سٹور کرتا ہے ویریس سبسٹینسز سٹور کرتا ہے, جس میں کہ انکلوڈنگ ویسٹ پروڈکٹس بھی ہوتے ہیں سیل میں, وہ بھی اپنے آپ میں یہ سٹور کر پاتا ہے یہ لارج ویکیولز. تو موسٹ آف دا پلانٹ سیلز ڈو ناٹ ہیو ویکیولز. موسٹ آف دا پلانٹس جو ہوتے ہیں موسٹ آف دا انیمل سیلز ڈو ناٹ ہیو ویکیولز. زیادہ تر جو انیمل سیلز جو ہوتے ہیں ان میں ویکیولز نہیں ہوتے ہیں. جو چند انیمل سیلز جن کے پاس ویکیولز ہوتے ہیں دے آر مچ سمالر, وہ بہت کم ہوتے ہیں دین دوز فاؤنڈ ان پلانٹ سیلز, پلانٹ سیلز کی نسبت. مثال کے طور پر ایموبا جو ہے, ایموبا از اے اسمال اینیمل سیل, ایک اینیمل سیل ہے وچ ہیو ویری اسمال ویکیول. اس میں چھوٹے جو ویکیولز ہوتے ہیں, ایموبا ویکیول کنٹینس فوڈ پارٹیکلز. ایموبا ویکیولز میں فوڈ پارٹیکلز ہوتے ہیں, سو دے ہیو نون ایز فوڈ ویکیولز, جس کو فوڈ ویکیول بولا جاتا ہے. سو اسٹوڈنٹس ان نیکسٹ ویڈیو وی ول کم وتھ ادر سب ٹاپکس. تب تک دیجیے اجازت. خدا حافظ.